अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपकी होस्ट ईमन यासीन, और इस वक्त हम लोग जो है वो एक्सपो सेंटर में मौजूद हैं, जहां पर पंजाब फर्स्ट एक्सपो जो है वो लगाया गया है ट्रांसपोर्ट का। यहाँ पर ट्रॉम लाई गई है जो कि बाहर से इंपोर्ट करवाई गई थी, और आपको जो है वो लाहौर की शाहराहों पर यहाँ पर जो है वो घूमती फिरती हुई दिखाई देती है। इसका जो है वो आज एक्सपो में इसकी नुमाइश के लिए इसको लाया गया है। इसके क्या क्या फीचर्स हैं और इसके बारे में क्या क्या चीजें हैं, हमारे साथ ताहा खान अजीजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। जी अस्सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा ताहा साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये जो ट्रॉम है इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है, इसकी खसूसियात क्या है, इसकी बैटरी टाइमिंग चार्जिंग के हवाले से अगर बताएं तो क्या क्या खसूसियात हैं। जी मिस, मैं सबसे पहले मैं स्टार्ट यहीं से लेता हूँ कि इसका जो मेन फीचर है ये ट्रैम का, ये एक टोटली ट्रैकलेस इलेक्ट्रिक ट्रेन है। जिस तरह आपने देखा होगा कि हमारी ट्रेडिशनल ट्रेन या ऑरेंज लाइन या कोई भी आप ट्रेन को मॉनिटर करें तो उसको चलाने के लिए एक स्पेसिफाइड उसका ट्रैक बनाया जाता है, या तो रेल लाइंस बिछाई जाती हैं या तो कोई जंगला वगैरह लगा के उसको स्पेसिफाइड किया जाता है। ये बेसिकली इसके ना टायर्स इंस्टॉल किए गए हैं, जिसको हम एक नॉर्मल रोड पे जहां पर हमारी गाड़ियां बाइक्स ये चीजें ट्रेवल कर रही हैं वहां पर हम इसको इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। और सेकेंडली ये कि इसकी जो टोटल लेंथ है वो 32.3 मीटर्स की है, जिसमें 250 से 300 बंदा एक टाइम पे इजीली ट्रेवल कर सकता है। और ये दोनों साइड पे इसके ड्राइवर कॉकपिट बने हुए हैं, लेफ्ट टू राइट भी ड्राइव हो सकती है और राइट टू लेफ्ट भी ड्राइव हो सकती अच्छा, हम लोगों ने ये सुना था कि ये जो ट्रॉम है ना वो ड्राइवर के बगैर जो है वो भी चलाई जा सकती है, तो इसके बारे में हमें। है। जी बिल्कुल, बेसिकली ये टोटल ये एक इलेक्ट्रिक ट्रेन है और टोटल ही ऑटोमेटिक ट्रेन है, तो जिसकी वजह से ये ऑटोमेटिकली भी ऑपरेट हो सकती है। लेकिन वही बात है कि हमारे पाकिस्तान, हमारे लाहौर की ट्रैफिक और आवाम को देखते हुए ये बिल्कुल भी इसको हम ऑटोमेटिक नहीं ऑपरेट करेंगे, इसको हम ड्राइवर के साथ ही ऑपरेट करेंगे। अच्छा, तो अगर हम लोग आपको दिखाएं तो तलहा साहब आप हमारे साथ आइएगा। ताहा साहब, तो यहाँ पर ट्रॉम के हवाले से अगर हम अंदर से इसका रिव्यू करना चाहें और अंदर से इसकी सारी चीजें जो हैं वो आप हमें बताएं कि इसको किस तरह से जो है वो डिजाइन किया गया है, क्या क्या चीजें जो हैं इसमें लॉन्च की गई हैं, इसके बारे में हमें जरा बताएं। मिस, बेसिकली ये आप देख सकती हैं कि ये एक नॉर्मल ट्रेन जिस तरह से होती है ये उसी इंफ्रास्ट्रक्चर पे बनी हुई है, वही टेक्नोलॉजी है इसके अंदर। इसके अंदर सीट्स भी लगाई गई हैं, कुछ फोल्डिंग सीट्स हैं, ये इसलिए बनाई गई हैं ताकि अगर कोई व्हील चेयर पे पैसेंजर अगर ट्रैवल करना चाहे तो इजीली अपने यहाँ पर व्हील चेयर पार करके इसको होल्ड करके ट्रैवल कर सकता है। यहाँ पर इस ट्रेन के अंदर ज्यादा सीटिंग नहीं है, यहाँ पर ज्यादातर ओल्ड पर्सन के लिए, ओल्ड एज लोगों के लिए या कुछ माजूर लोगों के लिए सीट्स बनाई गई हैं। बाकी जो ज्यादा जो इसमें एरिया वो खड़े होने के लिए है। और ये हैंडल्स रखे गए हैं, आसानी से रखे लोग। गए हैं, बिल्कुल एग्जैक्टली हैंडल्स हैं तो वो पकड़ के इजीली ये यहाँ पे कर सकते हैं। और सेकेंडली आप हर डोर के ऊपर देखेंगी कि हर डोर के ऊपर इसका एक डेस्टिनेशन पैनल लगा हुआ है, जो कि इजीली आपको बता सकता है कि आपकी ट्रैम किस स्टेशन से निकली है और किस स्टेशन की तरफ मूव कर रही है। अच्छा, ये अगर हम लोगों ने अपने स्टेशन पर उतरना है तो उसका क्या प्रोसेस होगा, किस तरह से हम लोग कोई बटन पुश करेंगे या क्या चीजें होंगी। नहीं, इसका भी डेफिनेटली तौर पे ये अभी अंडर डिस्कशन चल रहा है कि इसको हमने कार्ड्स पे करना है या इसका क्या सिनेरियो बनता है। तो इसको इंशाल्लाह जिस तरह ही हमारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की तरफ से कोई हमें इसमें नोटिस मिलता है तो वो फिर हम इसको उस तरह से लेकर चलेंगे। हाँ, आगे बढ़ते हैं और आपको आगे भी टॉम की जो है वो चीजें दिखाते हैं। तो ये ताहा साहब, मुझे ये बताइएगा कि इसका क्या सीन है, ये क्या प्रोसेस। ये बेसिकली टर्निंग रेडियस के लिए बनाया गया है। ये आप देखेंगे तो ये नीचे राउंड एक कटिंग की गई है, क्योंकि ये जिस तरह से अगर मैंने आपको बताया कि ये 32.3 मीटर्स की है, अगर इस तरह की कोई इसमें टेक्नोलॉजी ना लगाई गई होती तो आप खुद भी मैयर करें कि इसको हमने यू टर्न दिलवाने के लिए किस कदर बड़ा टर्न चाहिए होता था हमें। अब ये जो इन्होंने दरमियान में इसको सेटअप इसका किया हुआ है, इसकी वजह से जो इसकी टर्निंग रेडियस है वो ओनली 15 मीटर्स का है, कि हम इसको 15 मीटर्स पे टर्न करवा सकते हैं। मतलब इजीली टर्न करने के लिए ना हम लोगों ने ये पॉलिसी लाई जी हुई है। बिल्कुल, ये चाइनीज की ही है, ये ट्रैम के अंदर मौजूद होती है हर ट्रैम में। ये एक्सपोर्ट करवाई गई है, ये एक ट्रायल बेस के तौर पर है। आगे भी आगे क्या प्रोसेस होगा कि क्या मजीद लाई जाएंगी, इसको किस तरह से जो है वो हम पाकिस्तान में चलता फिरता हुआ देख सकते हैं। जी बिल्कुल, बेसिकली ये अभी फर्स्ट सेट एक मंगवाया गया यहाँ पर। ये अभी एक ट्रायल बेस का एक सेट है। इंशाल्लाह ये जिस तरह ही इसको आगे गवर्नमेंट के अंडर डिस्कशन है ये चीज़ भी, ये जिस तरह से इसको वेरीफाई करके अप्रूव करते हैं तो फिर वो बताएंगे कि हमारी लाहौर की ट्रैफिक के मुताबिक कि हमें ये कितने सेट्स यहाँ पर दरकार होंगे। अच्छा, ट्रॉम के अलावा यहाँ एक्सपो में मुख्तलिफ गाड़ियां भी लाई गई हैं, इलेक्ट्रिक गाड़ी हैं, इलेक्ट्रिक कार्स हैं, व्हीकल्स हैं और बसेस हैं। उसके हवाले से बताएं कौन कौन सी निजी कंपनीज हैं वो यहाँ पर जो है उनके स्टॉल्स लगे हैं। बेसिकली यहाँ पर ऑलमोस्ट 20 to 30 स्टॉल्स यहाँ पर इंस्टॉल किए गए हैं, जहाँ पर डिफरेंट जितने भी ट्रांसपोर्ट सेक्टर से ताल्लुक रखने वाले लोग हैं
یا جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ یہاں پر آئے ہوئے ہیں، جس طرح کہ نورنکو انٹرنیشنل، ون سیف سٹی، ٹریفک پولیس، FWO، NLC، باقی اور ڈائیوو، جہاں پر اور بیسیکلی یہ جو اسپیسیفکلی یہ جو اس ایکسپو کا تھا کہ یہ ہمارے پنجاب کی ایک فرسٹ ٹرانسپورٹ ایکسپو ہے، اور یہاں پر جتنی بھی چیزیں لائی گئی ہیں وہ سب الیکٹرک چیزیں ہیں. یہاں پر گاڑیاں، بسز، ٹرام، سائیکلز، بائکس، جو بھی چیزیں آئی گئی ہیں وہ ساری الیکٹرک ہیں. الیکٹرک بسز آئی گئی ہیں. اس کا پہلا مقصد تو یہ ہے نا کہ ہم لوگ جو ہے وہ اپنے ماحول کو بہتر بنا سکے. دوسرا یہ بجٹ فرینڈلی بھی ہو سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی شخص جو ہے وہ یہ بائی کرنا چاہتا ہے الیکٹرک بسز، الیکٹرک کارز، تو اس کا کیا پروسیس ہوگا، کس طرح سے ایزیلی وہ یہاں پر آ کر ٹرائی کر سکتا ہے، اس کو دیکھ سکتا ہے، اور اس کے بعد سے جو اس کا مائنڈ بھی بنے گا کہ میں بھائی یہ خریدوں، تو اس کے حوالے سے. بیسکلی یہ ایکسپو ایک وزٹنگ ایکسپو ہی ہے. یہاں پر لوگ آ رہے ہیں، کافی دیر سے آ رہے ہیں، صبح سے ہی آ رہے ہیں، لیکن وہی بات رہے گی کہ یہاں پر کچھ آئٹمز ایسی ہیں جس کو یہاں پر دیکھ کر بعد میں ان کے آؤٹ لیٹ سے آپ بائی کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل گاڑیاں یہاں پر کھڑی ہیں، بائکس کھڑی ہوئی ہیں، جو کہ آپ یہاں پر آپ وزٹ کریں گے اور پھر ان کے آؤٹ لیٹ سے آپ بائی کر سکتے ہیں. لیکن کچھ آئٹمز ایسی ہیں، فار ایگزامپل جس طرح کہ گرین بسز یہاں پر پارک ہیں، ٹرام یہاں پہ پارک ہیں، ڈائیوو بسز پارک ہیں. اب یہ وہ آئٹمز ہیں جو کہ صرف اور صرف ایک پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے یہاں پر ان کو ڈسپلے کیا گیا تاکہ لوگوں کے اندر اویئرنیس آئے کہ یہ ہمارا اس ٹائم جو پنجاب کے اندر جتنی بھی چیزیں چل رہی ہیں وہ ایکو فرینڈلی چل رہی ہیں. اوکے، بالکل آپ لوگوں نے طلحہ صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سنی ہے. اس کے حوالے سے اگر بتائیں تو پنجاب ایکسپو سینٹر میں جو ہے وہ پنجاب ٹرانسپورٹ کا ایکسپو جو ہے وہ یہاں پر لگایا گیا ہے، جو کہ آپ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے کہ یہاں پر جو ہے وہ نجی کمپنیز کی طرف سے جو ہے وہ مختلف اسٹالس لگائے گئے ہیں. یہاں پر جو ہے وہ الیکٹرک کارز لائی گئی ہیں، الیکٹرک بسز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ الیکٹرک گاڑیاں ہیں، اور الیکٹرک جو ہے وہ موٹر سائیکل اور اسکوٹیز بھی یہاں پر جو ہے وہ لانچ کی گئی ہیں، لائی گئی ہیں. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ جو ہے وہ الیکٹرک جو گاڑیوں کا پورشن ہے، یہاں پر جو ہے وہ 3 الیکٹرک گاڑیاں جو ہے وہ یہاں پر کھڑی کی گئی ہیں. اس کے علاوہ یہاں اس سائڈ پر میرے رقم میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر جو ہے وہ الیکٹرک اسکوٹرز اور الیکٹرک موٹر سائیکل جو ہیں اس کا پورشن یہاں پر لایا گیا ہے. یہ مختلف نجی کمپنیز ہیں جس کی طرف سے یہ اسٹالس لگائے گئے ہیں، اور تاکہ فرسٹلی اس کا مقصد جو ہے وہ شہریوں کو آگاہی فراہم کرنا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ماحول دوست چیزیں جو ہیں وہ خریدیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوسری طرف ہم آپ کو لے کر چلیں تو دوسری طرف جو ہے وہ مختلف کمپنیز کی طرف سے جو ہے وہ اسٹالس لگائے گئے ہیں. فرسٹلی یہ ٹرام کا سیٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں الیکٹرک بسز بھی ہیں جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے الیکٹرک بسز جو چلائی گئی تھی، جو کہ ابھی بھی جو ہے مختلف روٹس کے ذریعے سے آپ لوگوں کو جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ بآسانی جو ہے وہ آپ اس میں سفر کر سکتے ہیں. اور الیکٹرک بسز کے ساتھ ساتھ یہاں پر میٹرو بس کا پورشن بھی ہے، اور اس الیکٹرو بس کا پورشن تو یہاں پر موجود ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ میٹرو بس کا پورشن بھی موجود ہے، جس میں ایک نئی چیز آج ریسنٹلی جو ہے وہ متعارف کروائی گئی تھی ٹی کیش کارڈ کے نام سے، جہاں پر بآسانی آپ جو ہے وہ ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ کے ذریعے سے جو ہے وہ آپ اپنے سفر کو یقینی بنا سکتے ہیں. اگر ہم لوگ آپ کو الیکٹرک بس کی طرف لے کر چلیں تو الیکٹرک بسز کو ایزیلی آپ جو ہے وہ اس میں ٹریول کر سکتے ہیں، ایزیلی آپ جو ہے اس میں اپنے سفر کو جو ہے وہ یقینی بنا سکتے ہیں. اس کے اندر کا اگر ہم لوگ ریویو کرنا چاہیں اور اندر آپ کو وزٹ کروائیں تو میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے تو یہاں پر ایزیلی آپ جو ہے وہ اپنے سفر کو یقینی بنا سکتے ہیں. یہ ظاہر سی بات ہے یہ باہر سے امپورٹ کروائی ہوئی بسز ہیں جو کہ شہریوں کو یہ سہولیات فراہم کی جاتی ہیں کہ شہری جو ہے وہ بآسانی یہاں پر سفر کریں اور اپنے سفر کو یقینی بنائیں. یہاں پر سیٹس لگائی گئی ہیں، یہاں پر ہینڈلز ہیں، ایزیلی آپ جو ہے وہ ہینڈلز کے ذریعے سے جو ہے وہ کھڑے ہو کر اپنے سفر کو بآسانی کرنے کے لیے یہ ہینڈلز لگائے گئے ہیں. آسانی سے جو ہے وہ آپ سفر کر سکتے ہیں. یہ اسٹاپ اینڈ آن کا کارڈ ہے، میرے خیال سے یہ جو ہے وہ دروازے کو کھولنے کے لیے اور بند کرنے کے لیے جو ہے وہ ایزیلی آپ لوگ یہاں پر سفر کر سکتے ہیں. بالکل آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ رہے اور آپ کو سارا ریویو جو ہے وہ ایکسپو سینٹر میں جتنی بھی گاڑیاں لائی گئی ہیں، چاہے وہ پنجاب ٹرانسپورٹ کی طرف سے لائی گئی ہوں، چاہے وہ نجی کمپنی کی طرف سے لائی گئی ہوں، وہ تمام کا وزٹ آپ کو کروایا گیا ہے. اور اس کا فرسٹلی پہلا مقصد جو ایکسپو لگانے کا ہے وہ یہ ہے کہ شہریوں کو اس چیز سے آگاہ کرنا کہ شہری جو ہیں وہ اب ماحول دوست چیزیں جو ہیں وہ خریدیں تاکہ ماحول کو بہتر بنایا جا سکے. اور دوسرا جو ہے وہ بجٹ فرینڈلی ہے، ایزیلی آپ جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے آپ کو پیٹرول خریدنے کی یا پیٹرول کے ذریعے سے جو ہے وہ پیٹرول پر خرچ کرنے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں پڑے گی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ایمن یاسین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.